बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। अब किस नंबर 8 मुलाहिज़ा फरमाएं। माधुरी ने दरवाज़ा खोलकर बाहर झांका। जीने पर इस वक्त कोई नहीं था। उसने हाथ से इशारा किया। वो दोनों तेजी से बाहर निकल आए और सीढ़ियां उतरने लगे। वो भी जीने पर थे कि नीचे से 2 पुलिस वाले ऊपर आते हुए नजर आए। उनमें एक कांस्टेबल था और दूसरा हेड कांस्टेबल। करीब से गुजरते हुए दोनों पुलिस वालों ने बड़ी गहरी नजरों से उनकी तरफ देखा, मगर उनसे कुछ पूछने या रोकने की कोशिश नहीं की। वो दोनों बिल्डिंग से निकलकर तेज तेज कदम उठाते गली में चलने लगे। नेताजी सुभाष मार्ग से निकलकर वो एक बार फिर चांदनी चौक में आ गए। अभी शाम के 8 बजे थे और चांदनी चौक की रौनक अपने शुबा पर थी। वो टहलने के अंदाज में आगे बढ़ते रहे। मोड़ पर एक रेस्टोरेंट के सामने 2-3 टैक्सियां खड़ी थी। तमाम टैक्सियों के ड्राइवर एक टैक्सी के करीब खड़े गपशप कर रहे थे। बचकर एक टैक्सी के करीब रुक गया। उस टैक्सी का ड्राइवर फौरन ही उनकी तरफ मुतवज्जो हो गया। क्यों श्रीमान जी, कनॉट प्लेस चलोगे? पशकर ने ड्राइवर की तरफ देखते हुए कहा। जरूर चलेंगे महाशय जी, पधारिए। ड्राइवर ने टैक्सी का दरवाजा खोल दिया। वो दोनों पिछली सीट पर बैठ गए। ड्राइवर भी अपनी सीट पर बैठ चुका था। इंजन स्टार्ट हुआ। टैक्सी एक झटके से हरकत में आई और हल्की रफ्तार से एक तरफ चलने लगी। टैक्सी मुख्तलिफ सड़कों से होती हुई कनॉट प्लेस पहुंच गई। यह नई दिल्ली का मसरूफ तरीन इलाका था। बचकर ने विजय चौक के साथ पार्लियामेंट स्ट्रीट पर टैक्सी रुकवाई और ड्राइवर को किराया देकर नीचे उतर आया। दूसरे दरवाजे से तारक भी उतर चुका था। बहुत बड़े चौराहे पर बड़ा खूबसूरत पार्क बना हुआ था। उसके चारों तरफ 2 मंजिला इमारतें थी। यहाँ बेशुमार दुकानें और रेस्टोरेंट वगैरह बने हुए थे। वो तेज से कदम उठाते हुए उस हिस्से में आ गए। यहाँ ज्यादा तक दुकानें तिब्बती बाशिंदों की थी। ये तिब्बती बाशिंदे दरअसल वो मुहाजिर थे जो बरसों पहले अपना वतन छोड़कर आए थे और फिर यहीं के होकर रह गए थे। उनकी अक्सरियत इसी इलाके में आबाद थी और यहाँ का ज्यादा कारोबार भी उन्हीं के कब्जे में था। तारक अभी तक ये नहीं जान सका कि पशकर उसे कहाँ ले जा रहा है। उसने कुछ पूछने की जरूरत भी महसूस नहीं की। वो दोनों एक तंग सी सड़क पर आ गए। यहाँ तिब्बती बाशिंदों की छोटी छोटी लातादाद दुकानें थी। इन दुकानों पर हर किस्म का सामान दस्तयाब था। कदीम नवादरात की दुकानें भी थी और बाद अच्छे और बड़े जनरल स्टोर भी मौजूद थे। हर दुकान पर गाहक नजर आ रहे थे। उनमें कुछ गैर मुल्की भी थे। वो दोनों नवादरात की एक दुकान के सामने रुक गए। दुकान के सामने तिब्बत एंड टेक का बोर्ड लगा हुआ था। उस दुकान की चौड़ाई तो शायद 10 फुट से ज्यादा नहीं थी, लेकिन लंबाई का अंदाजा लगाना मुश्किल था। ये दुकान अंदर दूर तक किसी गहरी सुरंग की तरह नजर आ रही थी, जिसके दोनों तरफ शेल्फों में ऐसी चीजें भरी हुई थी जिन्हें एक आम आदमी काट कबाड़ का नाम ही दे सकता था। लेकिन ये चूंकि एक एंटेक शॉप में थी, इसलिए उन्हें आसारे कदीमा और नवादरात का नाम दिया गया था। दरमियान में भी ऐसी चीजों के अंबार लगे हुए थे। उस एंटेक शॉप का मालिक एक बूढ़ा तिब्बती था। उसके चेहरे पर झुर्रियों का जाल सा बुना हुआ था। तारक के ख्याल में उसे भी आसारे कदीमा में शुमार किया जा सकता था। इस वक्त दुकान में 3 गाहक बैठे हुए थे, 2 औरतें और 1 मर्द। उनका ताल्लुक किसी यूरोपीय मुल्क से था और तारक के ख्याल में कदीम चीजों के कदरदान यही लोग थे जो इस किस्म की चीजों के लिए बड़ी बड़ी रकमें खर्च करने को तैयार थे। तारक और पशकर दुकान के सामने रुककर चीजों के अंबार को देखने लगे। फिर जब वो गाहक बाहर निकल गए तो ये दोनों अंदर दाखिल हो गए। इन्हें देखकर बूढ़े तिब्बती के चेहरे पर किसी किस्म के तासरात नमूदार नहीं हुए। हालांकि कुछ देर पहले वो यूरोपीय गाहकों के सामने बिछा जा रहा था। शायद वो जानता था कि ऐसी चीजों के खरीदार यूरोपियन ही हैं। इंडियन लोग तो बेहद वक्त जाया करने आते हैं। तारक और पशकर तंग रास्ते पर चलते हुए सुरंग नुमा दुकान में आगे बढ़ते रहे। बूढ़ा तिब्बती अपनी कुर्सी पर बैठा गहरी नजरों से उनकी तरफ देखता रहा। उसे शायद शुबा था कि ये लोग कोई चीज उठाकर जेब में रख लेंगे। वो दोनों एक जगह रुक गए। तारक ने शेल्फ पर से एक प्याला उठाया। यह प्याला एक पत्थर को तराश कर बनाया गया था और उसकी बैरूनी सतह पर महात्मा बुद्ध की छवि कुंदा थी। उसके साथ एक टैग भी लगा हुआ था जिसमें अंग्रेजी में पत्थर की इस प्याले के बारे में मालूमात दर्ज थी। तारक चंद में उस प्याले को उलट पलट कर देखता रहा, फिर टैग पर लिखी हुई तहरीर को पढ़ने लगा। इसी दौरान बूढ़ा तिब्बती उसके करीब आ गया। पत्थर का ये खूबसूरत प्याला 3री सदी कबल मसीह का है। बूढ़े ने उसकी मालूमात में इजाफा करते हुए कहा, यह प्याला राजस्थान के कदीम तारीखी शहर आलूर के खंडरात में खुदाई के दौरान बरामद हुआ था। तहकीक से यह बात पाया सबूत को पहुंच चुकी है कि यह प्याला शहनशाह अशोक ने बनवाया था। अशोक महात्मा बुद्ध का बहुत बड़ा पैरोकार था। उसके दौरे हुकूमत में बुद्ध मजहब ने जो तरक्की की। अगर पत्थर का ये प्याला इस कदर तारीखी अहमियत का हामिल है तो इसे दिल्ली के सरकार म्यूजियम में होना चाहिए था। तारिक ने उसकी बात काटते हुए कहा, यही तो बदकिस्मती है कि जो लोग म्यूजियम के करता धरता हैं वो ऐसी चीजों पर तवज्जो नहीं देते। उन्होंने तो ऊट पटांग किस्म की चीजें म्यूजियम में भर रखी हैं जिन्हें नवादरात का नाम दे दिया गया है। बूढ़े तिब्बती ने कहा, बहरहाल इसकी कीमत क्या है? तारक ने पूछा। वैसे तो ये चीज अनमोल है, इसकी कीमत नहीं लगाई जा सकती, लेकिन मैं तुम्हें ये तारीखी प्याला सिर्फ 50 रुपए में दे सकता हूँ, बूढ़े ने जवाब दिया। तारक ने दिल ही दिल में मुस्कुराते हुए प्याला दोबारा शेल्फ पर रख दिया। मेरा ख्याल है तुम लोगों को कुछ खरीदना नहीं है, महज मेरा वक्त साया करने के लिए आए हो। बूढ़े ने बारी बारी उन दोनों को घूरा। हमें बाकी कुछ नहीं खरीदना, पशकर ने बूढ़े के चेहरे पर नजरें जमाते हुए कहा। हम तो सिर्फ ये जानना चाहते हैं कि रहमान बाबा कहाँ मिलेगा। क्या? बूढ़ा उछल पड़ा। तुम लोग कौन हो? उसने घूरती हुई निगाहों से बारी बारी दोनों को देखा। हमें चंदन ने यहाँ भेजा है।
اس نے کہا تھا کہ تم ہمیں رحمان بابا تک پہنچا دو گے۔ اوہ، بوڑھے کے منہ سے بے اختیار گہرا سانس نکل گیا۔ میرے ساتھ آؤ۔ وہ ان دونوں کو لے کر دکان کے پچھلے حصے میں پہنچ گیا۔ بالکل آخر میں سرنگ نما یہ دکان دائیں طرف مڑ گئی۔ اس طرف دکان زیادہ لمبی نہیں تھی، البتہ یہاں بھی کاٹ کباڑ بھرا ہوا تھا۔ اس نے ایک شیلف پر پیچھے کی طرف ہاتھ ڈال کر کوئی چیز نکالی۔ یہ ہندوؤں کی قدیم وشنو دیوی کا مجسمہ تھا۔ پیتل کا بنا ہوا یہ مجسمہ 6 انچ سے زیادہ بڑا نہیں تھا۔ اس کی خاصیت یہ تھی کہ اس کے جسم کا ہر حصہ الگ ہو سکتا تھا اور اسے آسانی سے دوبارہ فٹ بھی کیا جا سکتا تھا۔ وشنو دیوی کے چھوٹے سے اس مجسمے کا دایاں بازو غائب تھا۔ بوڑھے تبتی نے یہ مجسمہ گتے کے خالی ڈبے میں رکھا ہوا تھا اور انہیں اشارہ کرتا ہوا دکان کے بیرونی حصے میں آ گیا۔ تیسری سڑک پر ایک جگہ تمہیں ڈلہوزی ہاؤس کا نیو سائن نظر آئے گا۔ اس عمارت کے اندر چلے جانا، وہاں سے کسی سے بھی پون کا پوچھ لینا۔ پون ہی وہ آدمی ہے جو تمہیں رحمان بابا تک پہنچائے گا۔ وشنو دیوی کا یہ مجسمہ پون کو دے دینا۔ تمہارے پاس مجسمے کی موجودگی اس بات کا ثبوت ہوگی کہ تم غلط آدمی نہیں ہو۔ بوڑھے تبتی نے مجسمے والا ڈبہ پشکر کے حوالے کرتے ہوئے کہا۔ مجھے بڑی حیرت ہو رہی ہے، طارق نے کہا۔ بڑا پیچیدہ طریقہ کار اپنا رکھا ہے تم لوگوں نے، احتیاط بہت ضروری ہے، بوڑھے نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اور اگر میرا خیال غلط نہیں تو تم ہی وہ نوجوان ہو جسے تہاڑ جیل سے نکلوایا گیا تھا۔ مجھے تمہارے ساتھی کی موت کا افسوس ہے۔ جیل سے فرار ہونے کے بعد سے اب تک تمہیں جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہوگا مجھے اس کا بھی اندازہ ہے، لیکن بہرحال اب تمہیں مزید پریشانیاں نہیں اٹھانی پڑیں گی۔ تمہیں آج رات ہی تمہارے آدمیوں کے پاس پہنچا دیا جائے گا۔ یہ پیچیدہ طریقہ کار بھی صرف اسی لیے اختیار کیا گیا ہے کہ تمہارے لیڈر کا یہی حکم تھا۔ اگر تمہارے فرار کے فوراً بعد ہنگامہ نہ مچتا تو یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ لیکن تم لوگ کون ہو اور ہمارے لیے یہ سب کچھ کیوں کر رہے ہو؟ طارق نے پوچھا۔ میرا خیال ہے تمہاری اس سوال کا جواب اس نوجوان نے دے دیا ہوگا۔ اب تم لوگ جا سکتے ہو، بوڑھے نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ دونوں اس شاپ سے نکل کر بڑی سڑک پر آ گئے اور پھر تیسری سڑک پر انہیں ڈلہوزی ہاؤس والا نیو سائن تلاش کرنے میں زیادہ دشواری پیش نہیں آئی۔ یہ سڑک کافی کشادہ تھی، اس پر دونوں طرف بڑی بڑی دکانیں تھیں، شو رومز اور ڈپارٹمنٹل سٹور تھے۔ ان دکانوں پر آنے والے گاہکوں کا تعلق بھی اونچے طبقے سے تھا۔ سڑک کے دونوں طرف قیمتی اور چمکتی ہوئی کاریں کھڑی تھیں۔ ڈلہوزی ہاؤس دراصل ایک بہت بڑا کلب تھا۔ شیشے والے مرکزی دروازے پر ایک باوردی بونا کھڑا تھا۔ اس کا قد بمشکل 3 فٹ رہا ہوگا۔ انہیں دیکھ کر اس نے جلدی سے دروازہ کھول دیا۔ آگے ایک مختصر سی لابی تھی، فرش پر دبیز قالین تھا جس پر صوفے رکھے ہوئے تھے۔ درمیان میں شیشے کی ٹاپ والی ایک گول کافی ٹیبل بھی پڑی ہوئی تھی۔ ایک صوفے پر 2 لڑکیاں بیٹھی ہوئی تھیں۔ وہ ان پر توجہ دیے بغیر لابی سے آگے شیشے کے ریوالونگ دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ اس دروازے سے آگے ایک وسیع ہال تھا۔ اس ہال میں روشنی مدن تھی، دور سے کسی کا چہرہ پہچاننا مشکل تھا۔ اس ہال میں تقریباً 1.5 درجن میزیں بچھی ہوئی تھی، لیکن کوئی میز خالی نظر نہیں آ رہی تھی۔ دائیں طرف باہر کاؤنٹر کے سامنے بھی کچھ لوگ سٹولوں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ یہاں کوئی ٹیبل خالی نہیں سر، اگر آپ پسند کریں تو کرسٹل روم میں، ایک باوردی ملازم نے ان کے قریب آ کر کہا۔ ٹھیک ہے، کرسٹل روم ہی صحیح، پشکر نے اسے بات پوری کرنے نہیں دی۔ اس طرف تشریف لائیے، ملازم نے اشارہ کیا۔ وہ ملازم کے ساتھ بائیں طرف بڑھ گئے۔ سامنے دیوار میں بظاہر کوئی دروازہ نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن وہ جیسے قریب پہنچے دیوار کا ایک حصہ بائیں طرف سے رک گیا۔ اس آٹومیٹک دروازے کا میکینزم شاید فرش میں تھا۔ بوجھ پڑتے ہی حرکت میں آ گیا اور دروازہ کھل گیا۔ کرسٹل روم واقعی کرسٹل روم تھا۔ چھت اور دیواروں پر نس اوپری حصے پر شیشے لگے ہوئے تھے۔ ایک طرف باہر کاؤنٹر بھی تھا، یہاں بھی میزوں پر بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ مدھم روشنی اور مہکتی فضا میں دیواروں سے پھوٹتی ہوئی موسیقی کی مدھر لہریں بڑا رومان انگیز تاثر دے رہی تھی۔ کرسٹل روم میں آنے کے بعد طارق اپنے آپ میں کچھ عجیب سی کیفیت محسوس کرنے لگا۔ ان کے ساتھ آنے والے باوردی ملازم نے انہیں ایک میز پر بٹھا دیا۔ ابھی ویٹرس آئے گی، اپنی فرمائش اسے نوٹ کرا دیجیے، اس ملازم نے کہا اور واپس چلا گیا۔ کرسی پر بیٹھنے کے بعد طارق متجسس نگاہوں سے چاروں طرف دیکھنے لگا۔ ہر میز پر ہوا کی بیٹی ایک نئے رنگ میں نظر آ رہی تھی۔ ڈلہوزی ہاؤس کا شمار ان جگہوں میں ہوتا تھا جہاں دولت اور حوث کے پجاری شکار کھیلتے تھے۔ ہاں، کوئی شکار کرتا ہے اور کوئی شکار ہوتا ہے۔ شکار اور شکاری دونوں ہی ایک دوسرے کی طاق میں رہتے ہیں۔ حال میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی تعداد اگرچہ اچھی خاصی تھی، لیکن کسی طرف سے کوئی آواز تک نہیں آ رہی تھی۔ لوگ سرگوشیوں میں باتیں کر رہے تھے۔ ایسی جگہوں پر اونچی آواز میں بات کرنا بھی خلاف تہذیب سمجھا جاتا ہے۔ 3 ویٹرس ہال میں مختلف میزوں پر سرو کرتی پھر رہی تھی۔ چند منٹ بعد ایک ویٹرس ان کی طرف آ گئی۔ اسے دیکھ کر طارق کو سینے میں اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ اس لڑکی کی عمر زیادہ سے زیادہ 16 سال رہی ہوگی۔ اس کے جسم پر لباس بھی لباس کے نام پر تہمت تھا۔ یس پلیز، اس نے سوالیہ نگاہوں سے باری باری دونوں کو دیکھا۔ ہم پون کے مہمان ہیں، اس سے پوچھو کہ وہ ہماری کیا واضح کرنا چاہتا ہے، پشکر نے کہا۔ جی میں سمجھی نہیں، لڑکی نے الجھی ہوئی نگاہوں سے ان کی طرف دیکھا۔ تمہارے یہ نہ سمجھنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن جب پون کو بتاؤ گی تو اس کے مہمان آئے ہیں تو وہ سمجھ جائے گا، پشکر مسکرایا۔ یس سر، لڑکی کہتے ہوئے وہاں سے ہٹ گئی۔ طارق اس لڑکی کی طرف دیکھتا رہا۔ وہ لچکتی ہوئی باہر کاؤنٹر کے ساتھ دروازے میں داخل ہوگی۔ اس کی واپسی میں 5 منٹ لگے۔ وہ میزوں کے درمیان گھومتی ہوئی ان کے قریب آ گئی۔ آئیے سر، مسٹر پون آپ کے منتظر ہیں، ویٹرس نے کہا۔ وہ دونوں میز سے اٹھ گئے۔ گتے کا وہ ڈبہ پشکر کے ہاتھ میں تھا۔ دونوں ویٹرس کے پیچھے چلتے ہوئے کاؤنٹر کے ساتھ ہی راستے میں داخل ہو گئے۔ یہ ایک نیم تاریک سی راہداری تھی۔
फर्श पर ग्रे कलर का कालीन बिछा हुआ था। तकरीबन 15 फुट के बाद राहदारी दाईं तरफ मुड़ गई। उस तरफ 10 कदम के फासले पर नीचे उतरने के लिए सीढ़ियां थी। 7 सीढ़ियां उतरने के बाद फिर एक तंग सी राहदारी थी जिसका इख्तिताम एक कमरे पर हुआ। वेट्रेस कमरे के सामने रुक गई। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी तो अंदर से एक भारी आवाज सुनाई दी, यस कम इन। वेट्रेस ने दरवाजा खोल दिया। पहले खुद अंदर दाखिल हुई, फिर उन्हें अंदर आने का इशारा किया। वो दोनों अंदर दाखिल हो गए। ये एक वसी और अरीज कमरा था। फर्श पर दबीज कालीन बिछा हुआ था। एक तरफ शीशे के टॉप वाली बहुत बड़ी ऑफिस टेबल थी जिस पर चंद दीगर चीजों के अलावा एक इंटरकॉम और 4 टेलीफोन सेट भी रखे हुए थे। मेज के पीछे वाली दीवार में दायरे की शक्ल में एक खूबसूरत अलमारी बनी हुई थी जिसमें शराब की मुख्तलिफ इकसाम की चंद बोतलें सजी हुई थी। दीवारों पर नीम मुरियान लिबास में लड़कियों की बड़ी बड़ी रंगीन तस्वीरों वाले फ्रेम आवेज़ा थे। मेज के साथ 3 कुर्सियां रखी हुई थी और सामने वाली दीवार के साथ आरामदेह सोफा बिछा हुआ था जिनके सामने शीशे के टॉप वाली काफी टेबल भी मौजूद थी। शीशे के टॉप वाली बड़ी ऑफिस टेबल के पीछे जो आदमी बैठा हुआ था उसे देखकर तारक दिल में मुस्कुराए बगैर ना रह सका। वो दुबला पतला सा आदमी था। उम्र 40 के लगभग रही होगी। गर्दन तक लंबे बाल बिल्कुल सफेद थे और मूंछें बिल्कुल काली जो चूहे की दुम की तरह दोनों तरफ लटकी हुई थी। आपके मेहमान मिस्टर पून, तारक और पचकर के साथ आने वाली वेट्रेस ने कहा। थैंक यू रजनी, तुम जा सकती हो, पून ने सपाट लहजे में कहा। वेट्रेस खामोशी से बाहर निकल गई। जी श्रीमान जी, आप मुझसे क्यों मिलना चाहते थे? पून ने पचकर की तरफ देखते हुए कहा। पचकर ने कुछ कहने की बजाय गत्ते का वो डिब्बा उसके सामने रख दिया। पून ने डिब्बा खोला तो उसमें विष्णु देवी की मूर्ति देखकर उसके होंठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट आ गई। उसने मूर्ति को डिब्बे में से निकालकर मेज पर रख दिया और मेज की दाईं तरफ वाली सबसे निचली दराज खोलकर पीतल का एक छोटा सा बाजू निकाला और उसे मूर्ति में फिट करने लगा। बाजू मूर्ति में बिल्कुल फिट आ गया। पून मुस्कुराता हुआ अपनी जगह से उठ गया और बड़ी गर्मजोशी से बारी बारी दोनों से हाथ मिलाया। आप में से तारक कौन है? ये है तारक और मेरा नाम पचकर है, पचकर ने तारुफ कराया। मिस्टर तारक कुछ परेशान हो रहे हैं। इन्हें कब तक रहमान बाबा के पास भेज दिया जाएगा? यहाँ से सीधे रहमान बाबा के पास ही जाएंगे, पून ने कहा। लेकिन पहले ये बताइए कि क्या पीना पसंद करेंगे, कॉफी या कुछ और? काफी ठीक रहेगी, तारक ने पचकर से पहले ही बोलते हुए कहा। पून ने इंटरकॉम का रिसीवर उठाकर एक बटन दबाया। 3 कप कॉफी के लिए कहा और रिसीवर रख के शहर की मौजूदा सूरत के बारे में उनसे बातें करने लगा। तकरीबन 15 मिनट बाद एक वेट्रेस कॉफी ले आई। ये रजनी नहीं, कोई और वेट्रेस थी। वो उन तीनों के सामने कॉफी रख कर वापस चली गई। उन्हें यहाँ आए हुए तकरीबन 1 घंटा गुजर चुका था। तारक अपने आप में कुछ बेचैनी महसूस करने लगा। दरअसल जेल से फरार होने के बाद से अब तक वो दूसरों के हाथ में रहा था, दूसरों की मर्जी का मोहताज। वो अपने तौर पर कोई कदम नहीं उठा सकता था। वो दूसरों की हिदायत पर अमल करने का इसलिए भी पाबंद था कि उनके बगैर वो अपनों से राब्ता भी कायम नहीं कर सकता। वो अच्छी तरह जानता था कि इस किस्म के कामों में राजदारी बरती जाती है, लेकिन मौजूदा तरीकाकार से वो उलझन सी महसूस करने लगा था। काफी पीने के बाद पून ने मेज के नीचे लगा हुआ एक बटन दबाया और सामने वाली दीवार के हिस्सा स्लाइडिंग डोर की तरह अपनी जगह से सिरक गया। दरवाजा खुलते ही 2 आदमी अंदर दाखिल हुए। लिबास और चेहरों से वो दोनों छटे हुए बदमाश नजर आते थे। गाड़ी तैयार है? पून ने पूछा। यस सर, उनमें से एक ने जवाब दिया। वो दोनों उठकर पून के साथ उस खुफिया दरवाजे से बाहर आ गए और उनके निकलते ही दरवाजा खुद ब खुद बंद हो गया। इस तरफ भी एक कमरा था लेकिन उसमें 2-3 कुर्सियों के सिवा कुछ भी नहीं था। उस कमरे से आगे एक तंग सी राहदारी थी जिसके इख्तिताम पर ऊपर जाने के लिए सीढ़ियां थी। उन सीढ़ियों से उन्हें एक और कमरे में पहुंचा दिया गया और जब कमरे का दूसरी तरफ का दरवाजा खोलकर बाहर निकले तो तारक और पचकर चौंके बगैर न रह सके। ये एक तंग और नीम तारीख सी गली थी। वो गली में आए और दरवाजे से चंद गज आगे गली में 2 गाड़ियां खड़ी थी। मिस्टर पचकर, पून उसकी तरफ देखते हुए बोला। मिस्टर तारक को यहाँ तक लाने का बहुत शुक्रिया। आप राजू के साथ इस गाड़ी में बैठ जाइए, वो आपको आपकी मंजिल तक पहुंचा देगा। मैं मिस्टर तारक को अपने साथ ले जा रहा हूँ बाबा रहमान के पास। उन दोनों ने बड़ी गर्मजोशी से हाथ मिलाया। फिर पचकर राजू के साथ एक गाड़ी में बैठ गया जबकि तारक और पून दूसरी गाड़ी की पिछली सीट पर बैठ गए। स्टीयरिंग उस तीसरे आदमी ने संभाल लिया। गाड़ी हरकत में आकर कनाट प्लेस के मेन रोड पर आ गई। हनुमान मंदिर से गाड़ी पार्लियामेंट स्ट्रीट पर घूम गई और फिर मुख्तलिफ सड़कों पर होते हुए वो मौलाना आजाद रोड पर निकल आए। तकरीबन 20 मील का फासला तय करने के बाद वो एक और सड़क पर घूम गए। ये ऊंचे तबके का रिहायशी इलाका था। सड़क के दोनों तरफ बड़े बड़े बंगले थे। पून ने ड्राइवर को किसी किस्म की हिदायत वगैरह नहीं दी थी। उसे शायद अपनी मंजिल का इल्म था। गाड़ी एक और सड़क पर घूमकर एक बंगले के सामने रुक गई। ड्राइवर ने हारन बजाया तो फौरन ही गेट खुल गया। वो ड्राइवर गाड़ी को अंदर लेता चला गया। गाड़ी कुछ ज्यादा पोर्च में रुक गई। पून नीचे उतर आया। तारक भी दूसरी तरफ का दरवाजा खोलकर नीचे उतर आया। वो दोनों कुछ ज्यादा बरामदे में पहुंचे ही थे कि अंदर से एक अधेड़ उम्र की औरत निकलकर सामने आ गई। उस औरत का लिबास देखकर तारक ने इत्मीनान का सांस लिया। उस लिबास पर उसने जिस तरह चादर ओढ़ रखी थी उससे तारक को ये अंदाजा लगाने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आई कि वो मुसलमान औरत थी। वो दोनों उस औरत के साथ बरामदे वाले दरवाजे में दाखिल हो गए। बाहर से ये बंगला शानदार तो नजर आता ही था लेकिन अंदर से बहुत ही ज्यादा खूबसूरत था। तमाम राहदारियों और कमरों में वॉल टू वॉल कारपेट बिछे हुए थे। पून तारक को ड्राइंग रूम में ले आया। बहुत ही शानदार ड्राइंग रूम था।
उस ड्राइंग रूम की आराइशी चीजों को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता था कि यह किसी मुसलमान का घर है। आतिशदान के ऊपर दीवार पर एक बहुत बड़े सुनहरी फ्रेम में पूरे कुरान शरीफ वाला टुकड़ा आविज़ा था। तारिक ने पोन की तरफ देखा, उसके होंठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट थी। अब तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं, पोन ने कहा, इसको अपना ही घर समझो, यहाँ तुम्हें कोई तकलीफ महसूस नहीं होगी। कुछ देर बाद शाहरुख से तुम्हारी मुलाकात होगी जिससे तुम तफसील से गुफ्तगू कर सकोगे। वो चंद लम्हों को खामोश हुआ, फिर उस औरत की तरफ देखते हुए बोला, खाना तैयार है जन्नत बीबी? जी साहब जी, 10 मिनट में खाना मेज पर लग जाएगा। वो औरत बाहर चली गई। तारिक का ख्याल था कि पोन उसे यहाँ किसी और के हवाले करके चला जाएगा, लेकिन वो तो खाने का प्रोग्राम बना रहा था। खाने के नाम पर वो खुद भी भूख महसूस करने लगा। पोन भी बाहर जा चुका था। तकरीबन 15 मिनट बाद जन्नत बीबी ने तारिक को इतला दी कि खाना तैयार है। वो उसके साथ डाइनिंग टेबल पर आ गया। वो कुर्सी पर बैठा ही था कि एक और आदमी कमरे में दाखिल हुआ। वो दुबला पतला सा आदमी था, क्लीन शेव, सर के बाल स्याह और छोटे थे जिन्हें कंघे की जरूरत नहीं हो सकती थी। तारिक उसे देखकर उठ गया। बैठो बैठो, तकल्लुफ की जरूरत नहीं। वो शख्स हाथ मिलाते हुए सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया। मेरा नाम शाहरुख है, मैं बड़ी बेचैनी से तुम्हारा इंतजार कर रहा था। तुम्हें यहाँ तक पहुंचने के सिलसिले में बहुत दुश्वारियों का सामना करना पड़ा, लेकिन तुम जानते हो कि इस किस्म के कामों में किस कदर राजदारी की जरूरत होती है। क्या पशकर या वो लोग इस राज को फाश नहीं करेंगे जिनके तवस्से मैं जेल से बाहर आया हूँ? तारिक ने उसके चेहरे पर नजरें जमाते हुए कहा। न जाने उसे ये एहसास क्यों हो रहा था कि उस शख्स को वो पहले भी कहीं देख चुका है, लेकिन उसे याद नहीं आ रहा था कि कब और कहाँ देखा था। नहीं, शाहरुख ने नफी में सारी लाते हुए कहा, पशकर और उसके साथियों का ताल्लुक एक ऐसी तंजीम से है जो इंसानी हुकूक की बुनियाद पर काम करती है। उसमें हिंदुओं के अलावा दूसरी कौमियतों के लोग भी शामिल हैं। अगर उस तंजीम से हमारा राब्ता ना होता तो तुम्हें जेल से निकलवाना नामुमकिन होता। शाहरुख चंद लम्हों को खामोश हुआ, फिर बात जारी रखते हुए बोला, तुम शायद ये सोच रहे होगे कि हम तुम्हें भूल गए थे, लेकिन ऐसा नहीं है। हम तुम्हें एक लम्हे को भी नहीं भूले थे। हमने तुमसे जेल में इसलिए राब्ता कायम नहीं किया कि हुकाम का ये शुबा यकीन में बदल जाता कि तुम्हारा ताल्लुक कश्मीर की लिबरेशन फ्रंट से है और तुम किसी खुफिया मिशन पर दिल्ली आए हो। इसलिए हम लोग तुमसे दूर ही रहे, लेकिन फिर सूरत देखते हुए हमने तुम दोनों को जेल से निकलवाने का फैसला कर लिया। लेकिन सलीम की मौत का हमें बेहद अफसोस है, उसे हम कभी नहीं भूल सकेंगे। सलीम एक बहादुर नौजवान था। तारिक ने गहरा सांस लेते हुए कहा, जेल में उस पर जिस कदर तशद्दुद किया गया उसका अंदाजा मैं ही लगा सकता हूँ, लेकिन उसने जबान नहीं खोली। तारिक ने खाने से हाथ खींच लिया। सलीम के जिक्र पर उसकी भूख मर गई। शाहरुख ने भी खाने से हाथ खींच लिया। माहौल पर चंद लम्हों के लिए अफसुर्दगी सी तारी हो गई। फिर वो मौजू बदल कर गुफ्तगू करने लगे। आओ ड्राइंग रूम में चलकर बैठते हैं, शाहरुख कहते हुए उठ गया। उसी वक्त जन्नत बीबी डाइनिंग रूम में दाखिल हुई। जन्नत बीबी, हम लोग ड्राइंग रूम में बैठे हैं, हमारे लिए काफी भिजवा दो। जी बहुत अच्छा, जन्नत बीबी ने जवाब दिया। शाहरुख ने जब जन्नत बीबी को काफी के लिए कहा तो तारिक ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। उसके दिमाग में जमाका सा हुआ। उसे फौरन ही याद आ गया कि इससे पहले शाहरुख को कब और कहाँ देखा था। मिस्टर पोन यहाँ आने के बाद खाने का प्रोग्राम बना रहे थे, लेकिन वो खाने पर नहीं आए। तारिक ने ड्राइंग रूम में सोफे पर बैठते हुए कहा, उसे कोई जरूरी काम याद आ गया था, इसलिए वापस चला गया। वो मेरा बड़ा बेतकल्लुफ दोस्त है और अक्सर यहाँ आता रहता है, शाहरुख ने जवाब दिया। लेकिन मेरे ख्याल में वो वापस नहीं गया, इस वक्त भी घर में मौजूद है। बाद लोग धोखा खा सकते हैं, लेकिन मेरी नजरें धोखा नहीं खा सकती। तारिक उसके चेहरे पर नजरें जमाते हुए बोला। ओह, शाहरुख के मुंह से बेइख्तियार गहरा सांस निकल गया। तो वाकई ज़हीन आदमी हो। वैसे कुछ देर बाद मैं तुम्हें अपने बारे में सब कुछ बता देता। ये दूरी शख्सियत, क्या इसका मतलब बताएंगे? तारिक ने कहा। हम हिंदुस्तान में एक काज के लिए काम कर रहे हैं, शाहरुख ने जवाब दिया, और हमने अपनी जिंदगियां इस काज के लिए वक्फ कर रखी हैं। यहाँ मेरे कई रूप हैं। डलहौजी हाउस का मालिक पोन हिंदू है, ग्रे हाउस बस सर्विस और येलो कैब कंपनी का मालिक अवतार सिंह है, जबकि कश्मीर फूड इंडस्ट्री का मालिक लियाकत हुसैन मुसलमान है। इसके अलावा मेरे और भी कई रूप हैं जिन्हें कोई नहीं जानता। मेरा असल रूप यही है शाहरुख, जो इस वक्त तुम्हारे सामने बैठा है, एक वतन परस्त कश्मीरी मुजाहिद जो यहाँ रहकर अपनी सरजमीन की आज़ादी की जिद्दोजहद में अपना रोल अदा कर रहा है। लेकिन तुमने मुझे पहचाना कैसे? हालांकि मेरे तमाम मेकअप ऐसे हैं कि मुझे मेरे आदमी भी पहचान नहीं सकते। सिर्फ 2-3 अफराद ऐसे हैं जो मेरी मुख्तलिफ शख्सियात से वाकिफ हैं। एक जन्नत बीबी, दूसरा शेर दिल जो हमें गाड़ी पर यहाँ छोड़ने आया था, तीसरा जीवन जो पशकर के साथ किया था, उसका असल नाम मुराद अली है। 1-2 और आदमी है जो मेरे मुख्तलिफ बैरूब से वाकिफ हैं, लेकिन तुमने फौरन कैसे पहचान लिया? पहली बात तो यह है कि पोन ने यहाँ आते ही बड़ी बेतकल्फी से जन्नत बीबी को मुखातिब करते हुए खाना लगाने को कहा था, लेकिन वो खाने की मेज पर नहीं आया। फिर आपने जन्नत बीबी को काफी लाने को कहा तो मैंने फौरन ही पहचान लिया कि पोन और शाहरुख एक ही शख्सियत के 2 नाम हैं। डलहौजी हाउस में पोन ने भी इंटरकॉम पर किसी से काफी लाने को कहा था। दोनों मरतबा काफी का लफ्ज एक मखसूस अंदाज में अदा हुआ था और ये लफ्ज आपकी शिनाख्त बन गया। तारिक ने कहा, मेरी इस गलती की निशानदेही का शुक्रिया, आइंदा मैं ख्याल रखूंगा, शाहरुख ने कहा और जन्नत बीबी की तरफ देखने लगा जो काफी लेकर अंदर आ रही थी। जन्नत बीबी काफी मेज पर रखकर चली गई। काफी की चुस्कियों के साथ वो कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल के बारे में तबादला ख्याल करने लगे।
4 سال جیل میں رہنے کے دوران طارق اگرچہ چارلس سوبراج کے پاس آنے والے اخبارات کے ذریعے صورتحال سے واقفیت حاصل کرتا رہتا تھا، لیکن بھارتی اخبارات حالات کا صرف ایک رخ پیش کرتے تھے۔ وہ کشمیری حریت پسندوں کو غدار، لٹیرے، دہشت گرد اور ڈاکو ثابت کرنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے تھے۔ ہندو اخبارات کے ایڈیٹروں اور نامہ نگاروں نے آنکھوں پر تعصب کی پٹی باندھ رکھی تھی۔ وہ یہ تو دیکھ لیتے تھے کہ کشمیری مجاہدین کے ہاتھوں 2 بھارتی فوجی ہلاک ہو گئے تھے، لیکن یہ انہیں کبھی نظر نہیں آتا تھا کہ بھارتی لٹیروں نے بے گناہ کشمیریوں کے کتنے گھروں کو نظر آتش کر دیا تھا، کتنے بے گناہ اور معصوم کشمیریوں کو زندہ جلا دیا تھا یا انہیں گولیوں سے چھلنی کر دیا تھا۔ اور اب شاہ رخ سے طارق کو جو معلومات حاصل ہو رہی تھی انہیں سن کر اس کا خون کھولتا جا رہا تھا۔ ابھی 2 دن پہلے ہی سری نگر سے چند میل دور سوپور کے نوا میں بھارتی بھیڑیوں نے کشمیری مسلمانوں کی ایک پوری بستی کو جلا کر راکھ کر دیا تھا۔ اس بستی والوں کا قصور صرف یہ تھا کہ انہوں نے 2 نوعمر کشمیری مجاہدین کو بھارتی فوجیوں کے حوالے کرنے سے انکار کر دیا۔ 50 افراد کی آبادی پر مشتمل اس آبادی میں صرف 2 آدمی بھاگ کر جان بچانے میں کامیاب ہوئے۔ ان بھارتی وحشیوں نے شیر خوار معصوم بچوں تک کو اٹھا کر جلتی ہوئی آگ میں پھینک دیا تھا۔ رات نصف سے زیادہ بیت چکی تھی، لیکن طارق اور شاہ رخ کو باتوں میں وقت گزرنے کا احساس تک نہیں رہا۔ بلاخر طارق نے اصل موضوع پر آتے ہوئے کہا، 4 سال پہلے مجھے اور سلیم کو ایک اہم مشن پر بھیجا گیا تھا، لیکن اس مشن کے بارے میں ہمیں کچھ نہیں بتایا گیا۔ پھر حالات نے ایسا رخ اختیار کیا جو آپ کے علم میں بھی ہے۔ اب میں جاننا چاہتا ہوں کہ کیا پروگرام ہے۔ پروگرام وہی ہے، بس تھوڑی سی تبدیلی آئی ہے، شاہ رخ نے کہا۔ 1-2 دن بعد تمہیں منصوبے سے آگاہ کر دیا جائے گا۔ اسی دوران تم گھوم پھر کر دہلی کے گلی کوچوں سے واقفیت حاصل کر لو۔ صبح دل شیر یہاں آ جائے گا، وہ تمہارے ساتھ رہے گا اور تمہیں تمام علاقوں کے بارے میں بتا دے گا۔ اب تم آرام کرو، رات کافی بیت چکی ہے، آؤ میں تمہیں تمہارا کمرہ دکھا دوں۔ شاہ رخ کے ساتھ طارق بھی اٹھ گیا۔ شاہ رخ اسے راہداری کے آخر میں ایک بیڈ روم میں لے آیا۔ اس کمرے میں آرام دہ بستر کے علاوہ ضرورت کی ہر چیز موجود تھی۔ اس الماری میں مختلف کپڑے ٹنگے ہوئے ہیں، تمہارے سائز کے بھی ہوں گے۔ شاہ رخ نے دیوار کے ساتھ استادہ ایک الماری کی طرف اشارہ کیا۔ شاہ رخ کے جانے کے بعد طارق نے سب سے پہلے داڑھی، مونچھ اور سر پر سجی ہوئی وگ سے نجات حاصل کی۔ پھر الماری میں سے شلوار قمیض نکال کر پہنی اور بستر پر لیٹ گیا۔ وہ بستر پر لیٹا دیر تک کروٹیں بدلتا رہا، پھر نہ جانے کب نیند کی آغوش میں پہنچ گیا۔ دہلی کی تاریخ نہ صرف بہت قدیم ہے، اس شہر نے عروج و زوال کی لاتعداد داستانوں کو بھی جنم دیا ہے۔ ان میں جدال و قتال، لہو رنگ داستانیں بھی ہیں اور عشق و محبت کی شیرینیاں بھی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ 3 یا 4 صدی قبل مسیح میں مہابھارت کے پانڈے برادران نے جمنا کے کنارے ایک چھوٹی سی بستی بسائی تھی۔ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ بستی ٹھیک اسی جگہ بسائی گئی تھی جہاں آج پرانا قلعہ کھنڈرات پائے جاتے ہیں۔ 8ویں یا 9ویں صدی عیسوی میں اس بستی پر راجپوت سرداروں کا قبضہ ہو گیا تھا اور اسے دہلی کا نام دیا گیا تھا۔ اس بستی کے گرد پتھروں کی ایک بہت بڑی فصیل تعمیر کی گئی تھی جسے آج لال کوٹ کہا جاتا ہے۔ 12ویں صدی میں راجستھان کے چوہان سردار اس بستی پر قابض ہو گئے۔ پرتھوی راج چوہان سوئم نے شہر کو مزید وسعت دی اور بہت سا علاقہ شامل کر کے اس کے گرد ایک اور حفاظتی فصیل تعمیر کر دی۔ یہ علاقہ آج قلعہ رائے پتھور کے نام سے جانا جاتا ہے، لیکن پرتھوی راج اس شہر پر زیادہ عرصے تک قابض نہ رہ سکا۔ سن 1992 سے سن 1993 میں وسط ایشیا کے شہر غور سے تعلق رکھنے والے ایک ترک سردار محمد بن حسام عرب محمد غور نے دہلی پر قبضہ کر کے پرتھوی راج کو قتل کر دیا۔ پرتھوی راج کی موت کے ساتھ ہی ہندو سلطنت کا خاتمہ ہو گیا اور اسلام کی پہلی کرن جہالت کے اندھیروں میں شگاف ڈالتی ہوئی نظر آئی۔ اس دور کو دہلی کا وہ دور کہا جا سکتا ہے جب صحیح معنوں میں اس شہر کی ترقی کا آغاز ہوا۔ اسی دور میں اردو زبان نے جنم لیا اور اس کی نشو و نما شروع ہوئی۔ سن 1290 میں خلجی سلطنت مرد وجود میں آئی۔ علاؤ الدین خلجی نے دہلی کی اصل آبادی کے شمال مشرق میں ایک اور بستی بسائی جسے آج بھی سری کے نام سے جانا جاتا ہے۔ خلجیوں کے بعد تغلق کا خاندان کا دور شروع ہوا۔ اس سلطنت کے بانی غیاث الدین تغلق نے لال کوٹ کے جنوب میں 5 میل کے فاصلے پر ایک تیسری بستی بسائی جسے تغلق آباد کا نام دیا گیا۔ اس کے جانشین محمد تغلق نے جنوبی شہر کو اپنا پایہ سلطنت بنایا، لیکن جلدی اسے واپس آنا پڑا اور اس نے سری بستی اور قلعہ رائے پتھور کے درمیان ایک چوتھا شہر آباد کیا جسے جہاں پناہ کا نام دیا گیا۔ تغلق خاندان کے تیسرے حکمران فیروز شاہ نے جمنا کے کنارے ٹیلوں پر اپنے نام سے فیروز آباد ایک 5واں شہر بسایا۔ یہ علاقہ آج بھی کوٹلہ فیروز شاہ کے نام سے جانا پہچانا جاتا ہے۔ سن 1414 میں سید خاندان نے سلطنت دہلی پر قبضہ کر لیا اور سن 1451 میں لودھی خاندان برسرے اقتدار آیا۔ سید اور لودھی سلاطین کے دور میں دہلی کی تعمیر و ترقی پر زیادہ کام نہیں ہو سکا۔ سن 1526 میں فاتح بابر نے ابراہیم لودھی کو شکست دے کر دہلی پر قبضہ کر لیا اور اس طرح سلطنت مغلیہ کی بنیاد پڑی۔ بابر نے آگرہ کودار السنت بنایا اور دہلی کی تعمیر و ترقی پر زیادہ توجہ نہیں دی، لیکن اس کے بعد ہمایوں نے دین پناہ کے نام سے فیروز آباد کے مغرب میں جمنا کے کنارے ایک نیا شہر آباد کیا۔ اسے دہلی کو مزید وسعت ملی۔ ہمایوں کے بعد اکبر نے اپنے دادا کی طرح آگرہ میں بیٹھ کر حکومت کی
لیکن اس کے پوتے شاہ جہاں نے دہلی کو ترجیح دی اور فیروز آباد کے شمال میں شاہ جہان آباد کے نام سے ایک اور شہر آباد کیا۔ لال قلعہ بھی اسی علاقے میں تعمیر کرایا گیا۔ شاہ جہان آباد 1957 تک مغلوں کا دارالحکومت رہا، لیکن در حقیقت سن 1707 کے بعد ہندوستان پر مغلوں کی گرفت میں کمزوری آنا شروع ہو گئی تھی۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کی حکومت تھی، مغل حکمرانی برائے نام ہی تھی۔ سن 1857 میں مغلوں نے اپنی طاقت منوانے کی آخری کوشش کی، لیکن یہ کوشش ناکام رہی۔ آخری مغل شہنشاہ کا تختہ الٹ دیا گیا اور دارالحکومت کلکتہ منتقل کر دیا گیا۔ اس کے بعد 50 سال تک دہلی کی حیثیت ہندوستان کے ایک عام شہر کی سی رہی، لیکن سن 1911 میں برٹش حکومت نے اپنا دارالحکومت دوبارہ کلکتہ سے دہلی منتقل کر دیا اور اس طرح دہلی کی مرکزی حیثیت ایک بار پھر بحال ہوگی۔ دل شیر ایک بہت اچھا گائیڈ ثابت ہوا۔ وہ طارق کو شہر کے مختلف علاقوں میں گھمانے پھرانے کے ساتھ خاص علاقے کے تاریخی مندر سے بھی آگاہ کر رہا تھا۔ شہر کا کوئی علاقہ ایسا نہیں تھا جو اس نے طارق کو نہ دکھایا ہو۔ دل شیر کا تعلق بھی ایک کشمیری خاندان سے تھا۔ اس کا باپ برسوں پہلے کشمیر سے آ کر دہلی میں آباد ہوا تھا، اور جب آزادی پاکستان کی تحریک چلی تو ہندوستان میں بسنے والے لاکھوں دیگر مسلمانوں کی طرح دل شیر کے باپ نے بھی اس تحریک میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ کشمیری مسلمانوں کا خیال تھا کہ ہندوستان تقسیم ہوگا تو کشمیر کی جنت نظیر وادی کو بھی غاصب ہندوؤں سے نجات مل جائے گی، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ معاہدے کی روح سے مشرقی پنجاب کے بہت سے علاقے تو پاکستان میں شامل ہونا تھے، لیکن ہندوؤں نے انگریزوں سے ساز باز کر کے نہ صرف وہ علاقے نئی مملکت پاکستان کے حوالے نہیں کیے بلکہ کشمیر پر بھی اپنا قبضہ جما لیا۔ دل شیر کا باپ قیام پاکستان کے بعد بھی دہلی میں مقیم رہا۔ سن 1958 میں دہلی میں کشمیری مسلمانوں نے آزادی کشمیر کے حق میں مظاہرہ کیا۔ مظاہرہ پرامن تھا، جس پر پولیس نے پہلے لاٹھی چارج کیا اور پھر گولی چلا دی۔ پولیس کی اس وحشیانہ کارروائی میں کئی مسلمان مظاہرین شہید ہو گئے، جن میں دل شیر کا باپ بھی شامل تھا۔ دل شیر کی عمر اس وقت صرف 2 سال تھی۔ دل شیر کا باپ شاہ رخ کے باپ کا ملازم تھا۔ دل شیر کو شاہ رخ کے باپ نے پالا۔ چند سال بعد دل شیر کی ماں کا بھی انتقال ہو گیا۔ دل شیر شاہ رخ کے ساتھ اس کے گھر میں پرورش پاتا رہا۔ دل شیر جب جوان ہوا تو باپ کی طرح وہ بھی کشمیری مسلمانوں کی خفیہ تحریک میں شامل ہو گیا۔ شاہ رخ دہلی میں کشمیریوں کی اس خفیہ تحریک کا سربراہ تھا، لیکن چند لوگوں کے سوا کوئی بھی اس کی حیثیت سے واقف نہیں تھا۔ شاہ رخ کو دولت اپنے باپ سے ورثے میں ملی تھی۔ اس کا کاروبار پورے ہندوستان میں پھیلا ہوا تھا۔ شاہ رخ نے اپنی ذہانت سے اس کاروبار کو مزید وسعت دے دی۔ اس کی دولت کا بیشتر حصہ ہندوستان میں کشمیریوں کی اس خفیہ تحریک پر خرچ ہو رہا تھا۔ دل شیر اور مراد علی شاہ رخ کے دستے راز تھے۔ ان کے حلیے بظاہر گنڈوں جیسے تھے۔ انہوں نے نام بھی ہندوؤں جیسے اپنا رکھے تھے، لیکن وہ اپنی اس حیثیت سے فائدہ بھی اٹھا رہے تھے۔ وہ تیسرا دن تھا۔ دل شیر اور طارق آریہ سماج روڈ کے ایک ریسٹورنٹ میں بیٹھے چائے پی رہے تھے۔ ان کے سامنے کی میز پر بیٹھے ہوئے ایک آدمی چائے پینے کے دوران اخبار کا مطالعہ بھی کر رہا تھا۔ وہ شخص جب چائے ختم کر کے اٹھا تو اخبار بھی میز پر چھوڑ گیا۔ طارق نے اپنی جگہ سے اٹھ کر اخبار اٹھا لیا۔ وہ شام کو شائع ہونے والا ایک انگریزی اخبار تھا۔ اخبار کے پہلے صفحے کے عین وسط میں مادھوری کی تصویر تھی۔ اس کے ساتھ ہی 2 کالمی سرخی تھی۔ مفرور قیدی کو پناہ دینے والی ہندو عورت کو گرفتار کر لیا گیا۔ طارق پوری خبر پڑھتا گیا۔ خبر کے مطابق مادھوری کی گرفتاری شنکر نامی اس ہندو نوجوان کی اطلاع پر عمل میں آئی تھی، جسے بقول اس کے مادھوری بہلا پھسلا کر تاریخ پارک میں لے گئی اور پارک کے تاریخ گوشے میں جیل سے بھاگے ہوئے قیدی اور اس کے ساتھ نے اس کے کپڑے اتروا لیے تھے اور مادھوری کو اپنے ساتھ لے گئے۔ شنکر نے آج صبح جب اخبار میں یہ پڑھا کہ جیٹھا نند نامی ایک شخص نے بریلی میں اپنے سیٹ کو قتل کر دیا اور 2 لاکھ روپے کی رقم لے کر بھاگ گیا تھا۔ مزید یہ کہ پولیس نے جیٹھا نند کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے دہلی میں جیٹھا نند کی پتنی مادھوری سے بھی پوچھ گچھ کی تھی۔ یہ خبر پڑھنے کے بعد شنکر نے مقامی پولیس سے رابطہ کیا اور پولیس کے ساتھ مادھوری کے گھر جا کر اسے شناخت کر لیا۔ پولیس کے پوچھ گچھ کے بعد مادھوری نے یہ اعتراف کر لیا کہ جیل سے بھاگا ہوئے ایک قیدی اور اس کا ایک ساتھی ایک رات اور ایک دن اس کے گھر میں چھپے رہے، لیکن انہوں نے اسے جان سے مار دینے کی دھمکی دی تھی، جس کی وجہ سے وہ کسی کو ان کے بارے میں بتانے کی جرات نہیں کر سکی۔ مادھوری نے پولیس کو طارق کا وہ حلیہ بتایا جس میں وہ اس روز اس کے گھر سے نکلا تھا۔ اخبار کی اطلاع کے مطابق پولیس مادھوری سے مزید تفتیش کر رہی ہے۔ طارق نے اخبار میز پر رکھ دیا۔ مادھوری نے اس کا فرنچ کٹ داڑھی والا حلیہ بتایا، جبکہ شاہ رخ کے پاس آنے کے بعد اس نے وہ حلیہ بدل دیا تھا۔ اس وقت وہ ایک نئے حلیے میں تھا۔ گردن تک لمبے بال، کلمیں رخساروں تک پھیلی ہوئی اور بھاری مونچھیں۔ اس حلیے میں طارق کی حیثیت سے اسے شناخت نہیں کیا جا سکتا تھا۔ میرا خیال ہے اٹھنا چاہیے، شیر دل نے کہا۔ ہاں چلو، طارق نے فوراً ہی کرسی چھوڑ دی۔ دل شیر نے کاؤنٹر پر پہنچ کر بل ادا کیا اور دونوں ریسٹورنٹ سے باہر آ گئے۔ وہ اس وقت دریا گنج کے علاقے میں تھے اور اس وقت شام کے 5 بجنے والے تھے۔ طارق کچھ تھکن سی محسوس کر رہا تھا۔ وہ واپس جانا چاہتا تھا، لیکن شیر دل اسے لے کر دہلی دروازے کی طرف بڑھتا گیا اور پھر نوبت خانے سے ہوتے ہوئے وہ چھتا بازار پہنچ گئے۔ یہ ایک تنگ سا بازار تھا جس پر چھت پڑی ہوئی تھی جو کسی سرنگ کی طرح دور تک چلا گیا تھا۔ یہاں اچھی خاصی بھیڑ تھی، حقیقتاً کھوئے سے کھوا چل رہا تھا۔ دل شیر ایک چھوٹے سے پائے خانے کے سامنے رک گیا۔ یہ دکان زیادہ بڑی نہیں تھی، صرف 4 میزیں لگی ہوئی تھی
दरवाजे के बाहर मोटे मोटे हुरूफ में कश्मीरी चाय लिखा हुआ था। दिलशेर तारक को इशारा करते हुए अंदर दाखिल हो गया। तमाम मेजों पर गाहक बैठे हुए थे। उनमें हिंदू भी थे, मुसलमान भी और 2 सिख भी नजर आ रहे थे। सामने वाली दीवार के साथ एक छोटा सा काउंटर बना हुआ था, जिसके पीछे छोटे कद का एक भारी भरकम आदमी खड़ा हुआ था। उसका सर अंडे के छिलके की तरह साफ था, शेव भी ताजा बनी हुई थी, अलबत्ता बड़ी बड़ी मूंछें उसके पूरे चेहरे पर छाई हुई थी। दिलशेर को देखकर वो शख्स चौंक सा गया, लेकिन उसने फौरन ही अपने चेहरे के तासरात पर काबू पा लिया। दिलशेर चलने में सरगोशियों में उससे बातें करता रहा, फिर तारक को इशारा करते हुए चाय खाने से बाहर आ गया। दिलशेर या तारक को यह अंदाजा बिल्कुल नहीं हो सका कि चाय खाने से निकलने के बाद एक आदमी उनके पीछे लग चुका था। वो दोनों एक बार फिर नौबत खाना दिल्ली दरवाजे से होते हुए हिंदू मार्ग पर आ गए। वो आदमी बदसूर उनके पीछे लगा हुआ था। वो दरमियाने कद का कदरे भारी भरकम आदमी था, जिसने ब्राउन रंग की पतलून और सफेद शर्ट पर काले रंग का कोट पहन रखा था और मफलर उसी तरह लिपटा हुआ था कि उसका निस्फ चेहरा छुप कर रह गया था। उसके दोनों हाथ कोट की जेबों में थे और वो इस तरह चल रहा था जैसे महज सैरो तफरी के लिए घर से निकला हो। दारुबाग पर आने के बाद ही तारक ने उस शख्स को देखा। यकायक उसे ख्याल आया कि इस शख्स को उसने छत्ता बाजार में कश्मीरी चाय खाने के सामने भी देखा था और अब यहाँ उसे अपने पीछे देखकर वो चौंके बगैर ना रह सका। लेकिन फिर ख्याल आया कि मुमकिन है ये महज इत्तफाक हो और उस शख्स को भी इसी तरफ आना हो। लेकिन जब वो एक और सड़क पर मुड़े तो वो शख्स भी इन्हीं के पीछे मुड़ गया। हमारा ताकुब हो रहा है, तारक ने दिलशेर के साथ चलते हुए सरगोशी की। मैं भी उस शख्स को देख चुका हूँ, खामोशी से चलते रहो। उस शख्स को ये एहसास नहीं होना चाहिए कि हम ताकुब से आगाह हो चुके हैं। दिलशेर ने भी सरगोशी में जवाब दिया।